अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इख्तिलाफ राय में खुशामदीद। आपका मेज़बान सैयद अली हैदर। नाज़रीन, आज प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब की पेशी के बाद सबसे बड़ी पेशी थी JIT में, वो थी मरियम नवाज शरीफ साहिबा की। उसके बाद जो गुफ्तगू सामने हुई, जो बातें की गई, और उससे पहले जो मरियम साहिबा के हवारियों ने बातें की, वो काबिल गौर हैं और तवज्जो की तालिब है कि आज उनको प्रोग्राम में डिस्कस किया जाए और इसका जो मतलब है वो ढूंढा जाए। और बाद स्टेटमेंट्स ऐसी हैं नाज़रीन जिनका क्लियर कट मैसेज, क्लियर कट लोगों को दिया गया। एक रिपोर्ट हमने तैयार की है, उसमें कुछ तकाबली जायजा भी लिया गया है नाज़रीन। आज जब कहा जा रहा था कि कौम की बेटी को JIT के सामने पेश होना पड़ा है, ये तज़लील है कौम की बेटी की, तो हमने एक ऐसी रिपोर्ट मरतब की है ताकि आपको बता सकें कि और कितनी ऐसी कौम की बेटियां हैं जिनके साथ पहले ऐसा सुलूक हो सका, ऐसा सुलूक हुआ जिसका मरियम साहिबा या उनके घर वाले तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और मैं दुआ करूंगा कि कभी उनको ऐसा दिन देखना भी ना पड़े। जरा रिपोर्ट देखिए। मुश्तरी होशियार बाश, तेरा गाड़ियां, हटो बच्चों की आवाजें, मरियम तेरे जानिसार के नारे, कैमरे की आंख, सड़कें बंद, कीड़े मकोड़ों की तरह इधर उधर धक्के खाते अवाम, दाएं बाएं मिनिस्टर्स, भाई शोहर, और सबसे बढ़कर ये सल्यूट। शाही पेशी से पहले तहकीककारों पर बरसते पाकिस्तान की बजाय खानदान शरीफ से वफा का दम भरते बस्ता बरदार। और ये 10 जुलाई को अल्लाह खैर करे, खैरियत से ये वक्त गुजर जाए। मैं JIT से बड़े एहतराम से अर्ज करता हूँ कि आप भी अपने खाते तैयार रखें। ये धमकी अपनी जगह, मगर ये अंदाज कि वो कर्ज उतारे जा रहे हैं जो वाजिब भी नहीं थे। आज अगर हम न बोले, आज अगर हमारे लफ्ज सताओं की कहत का शिकार हो गए, अगर आज हम भी दस्तरखाने शरीफिया के शरीक पाए गए और तारीख दुरुस्त न कर सके, तो हम इस कौम के मुजरिम और तारीख के। आइए मरियम, हम आपको दिखाते हैं हक कैसे अदा किए जाते हैं और किए गए। बेनियाद SHO, तन्हा बीबी, बाप वजीर आजम था, नहीं रहा, मिनिस्टर साथ छोड़ गए, दादा वजीर आजम था, ख्वाब हुआ, कसूर तारीख आज तक जवाब ढूंढ रही है। बात यही खत्म नहीं हुई, मजीद देखिए, बीबी तन्हा, छोटे छोटे बच्चे साथ, हटो बच्चों की आवाजें, न गाड़ियों की लाइनें, न दाएं बाएं भाई शोहर, न बीबी तेरे जानिसार की आवाजें, कसूर अवाम की बालादस्ती का ख्वाब देखती थी। और देखिए, जवा साला निहत्ती लड़की, इर्द गिर्द पुलिस का घेराव, पुलिस की गाड़ी और तन्हा लड़की। कसूर पाकिस्तान में हक के हुक्मरानी अवाम का है, नारा मस्ताना बुलंद करती थी। किस कर्ज की बात, कौम पर कैसा एहसान। और देखिए, जवा साला लड़की, ठंडी जमीन, कपड़ा तक मुयस्सर नहीं। कसूर सियासी मुकद्दिमात। आप इस कौम से पूछती हैं कि आपका कसूर क्या है, ये लीजिए, सुनिए आपका कसूर। बहुत अफसोस हुआ ये चीज देख के। वो कहते हैं कि मेरी 5 प्रॉपर्टीज हैं या 6 प्रॉपर्टीज हैं सेंट्रल लंदन में। मेरी सेंट्रल लंदन में प्रॉपर्टीज तो दूर की बात है, मेरी पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। मैं अपने वालिद के साथ रहती हूँ और मुझे समझ नहीं आई कि मेरी और मेरी वालदा की और बहन भाइयों की प्रॉपर्टीज ये कहाँ से निकाल के ले आए हैं। ये अगर इस बात को प्रूव करते हैं तो मैं आप जो भी मैं मानने को तैयार हूँ कि ठीक है कि ये जो बिल्कुल कह रहे हैं सही कह रहे हैं। पाक लेन के ऊपर जो अपार्टमेंट्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हैं, उनका बेनिफिशियल ओनर जो है वो ये खादिम है और वो एक ट्रस्ट के तहत हैं और उनको होल्ड कर रही है इस वक्त मरियम नवाज शरीफ, मेरी हमशीरा जो है। अब भी अगर कसूरवार खुद को ना पा सके तो दुनिया की अदालतों को छोड़िए, आखिरत की अदालत भी बात पर छोड़ दें। ज़मीर की अदालत में खड़े होकर खुद से पूछिए, जवाब मिले कुछ मत बोलिएगा, खामोश रहिएगा कि शरीक जुर्म न होते तो मुखबरी करते। हमें खबर है लुटेरों के हर ठिकाने की। रिपोर्ट आपने देख ली नाज़रीन, इसके बाद मुझे कुछ कहने की ज़रूरत मेरे ख्याल में नहीं है। आप खुद ही तमाम तर नताइज अखज़ कर चुके होंगे। अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से आपका तारुफ करवाता हूँ जी, फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। हमें ज्वाइन किया है जनाब
عثمان ڈار صاحب نے پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ساتھ ہی ساتھ جانا مانا نام پاکستان مسلم لیگ نون سے آپ کا تعلق ہے, جان اچکزئی صاحب, جان صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. عرفان قادری صاحب ایکس اٹارنی جنرل, بہت ماہر اور نامور ماہر قانون, سر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں لاہور سے جوائن کیا اور ہمیں تھوڑی دیر میں پاکستان پیپلز پارٹی سے سینیٹر ڈاکٹر عبدالقیوم سومرو صاحب جوائن کریں گے, ہم ان کو بھی ویلکم کہیں گے اپنے شو میں. اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کو آگے بڑھائیں, آج جو باتیں مریم صاحبہ نے کی ناظرین, وہ ایک ایک بات, وہ ایک ایک جملہ اس قابل ہے کہ اس پر غور کیا جائے اور اس پر گفتگو بھی کی جائے. انہوں نے ایک بات کی کہ اتنی سازشیں ہمارے خلاف نہ کریں, ہمارے سینے میں یعنی ان کے والد کے سینے میں بھی بہت سے راز ہیں, وہ راز اگر سامنے آ گئے تو پھر مشکل ہوگی. یہ کیا کہا ذرا سن لیں, اس کا پھر تھوڑا سا ہم اس پہ بحث بھی کریں گے, بات بھی کریں گے, سنیں ذرا. اس دن سے خوف کھاؤ جب نواز شریف اپنی کہانی عوام کے پاس لے کے جائے گا. اس کو اس نہج پہ مت لے کر جاؤ کہ جو راز اس کے سینے میں دفن ہے, جو سازشیں اس کے خلاف ہو رہی ہیں, وہ عوام کو یہ بتانے پہ مجبور ہو جائے. جان صاحب میں یہ ایکسپیکٹ تو نہیں کرتا کہ جو راز نواز شریف صاحب کے سینے میں دفن ہے وہ آپ کو پتا ہوں گے, لیکن میں کم سے کم یہ ایکسپیکٹ ضرور کروں گا کہ وہ راز اگر اتنے ہی امپورٹنٹ ہیں کہ اس کی وجہ سے سازشیں ہو رہی ہیں ڈیموکریٹک الیکٹڈ گورنمنٹ کے خلاف, تو اس راز کو کم سے کم افشاں تو کریں, ان بے نقاب جو لوگوں کو بے نقاب تو کریں, ان چہروں کو. کوئی سازش میں شروع ہونے سے پہلے آپ کو سائن نظر آتے ہیں, وائبز نظر آتے ہیں. ابھی ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ آرٹیکل 62, آرٹیکل 63, آرٹیکل 1843 کا استعمال, جے آئی ٹی کی کنسٹیٹیوشنلٹی, یہ وہ چیزیں جو پولیٹیکلی, جو پوٹینشلی ایک ایسا لیگل سرنگ ہے جس کو 58(2)B کلاس کے تحت استعمال کیا جا سکتا ہے. یعنی 6263 سب تک استعمال نہیں ہوا, پٹیشن تو اسی کی آئی تھی شیخ رشید, استعمال نہیں ہوا. میں آپ کو ایک سینیریو پینٹ کر رہا ہوں, اگر پاسبلٹی کی میں بات کر رہا ہوں, پوٹینشلٹی کی میں بات کر رہا ہوں. پاکستان کی ہسٹری جو ہے وہ بھری پڑی ہے, آپ کو معلوم ہے آرٹیکل 58(2)B کلاس, جسٹس منیر کا فیصلہ, لیگل ججمنٹ آف بھٹو صاحب اس وقت کی, پھر ہم نے دیکھا ضیاء الحق صاحب کی وردی کا سوال. تو پاکستان ان میں سے کچھ کوئی بھی لیگل لکونہ ایسا رہ نہیں گیا. آپ تو مضبوط پرائم منسٹر ہیں, آپ 58(2)B کی تلوار آپ کی سڑک پہ لٹک نہیں رہی ہے, تو ایسی کون سی آپ کو پرائم منسٹر اس وقت تک مضبوط رہتا ہے جب ان کے خلاف سازشیں نہیں ہوتی ہیں. دھرنا 1, دھرنا 2, اسلام آباد لاک ڈاؤن, اور آج جے آئی ٹی جس ڈگر پہ نکلی ہے اس سے کلیئرلی ایک سمیل نظر آتا ہے کہ ایک خاص جال بونا جاتا ہے کہ عوام کی مینڈیٹ. عمران خان بیٹھا ہوا سر, جے آئی ٹی عمران خان کی ایکسٹینشن ہے, اگر عمران خان نہیں بیٹھا میرے خیال میں. ایک منٹ, just hold, just pause for a while. جے آئی ٹی constituted by Supreme Court, ٹھیک ہے, اینڈ آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی ایکسٹینشن ہے. سپریم کورٹ انفلوئنس ہوئی عمران خان سے, پہلی بات میں آپ کو کریکٹ کروں, یہ سپریم کورٹ کا ایکسٹینشن نہیں ہے, آپ بالکل غلط ہے, اسٹیچوٹری باڈی نہیں ہے, یہ ایک تفتیشی ٹیم ہے جس پہ تنقید کرنا ہمارا آئینی حق ہے. لہٰذا یہ وجود میں آئی ہے اس ججمنٹ کے نتیجے میں جو سپریم کورٹ نے دیا ہے, جس پہ 10 دفعہ رائے زنی کرنا میرا آئینی حق ہے, جو آپ نہیں لے سکتے. سپریم کورٹ کے اس ججمنٹ کا نتیجہ ہے جے آئی ٹی, جس کی آئینی کوئی حیثیت معلوم نہیں, جس کی اسٹیچوٹری کوئی حیثیت نہیں ہے, ریپیٹ, اور اس پہ تنقید کرنا میرا حق ہے, تحفظات کا اظہار میرا حق ہے. لیگلٹی, اس کی جو لیگل اتھارٹی ہے, ہم نے سر چلے اب آپ کا پوائنٹ آ گیا, سپریم کورٹ وی ریسپیکٹ ہے. مزید بات کریں گے. ڈار صاحب ایک جملہ میں آپ کے اس رپورٹ میں یہ لفظ استعمال کیے گئے جو کنڈیمیبل ہے, آئی ریپیٹ, آئی ٹیک اسٹرانگ ایکسیپشن ٹو اٹ. لٹیروں کے ہر ٹھکانے کا ہمیں معلوم ہے. اس رپورٹ میں یہ لینگویج فور جنرل, اگر ایک جو بھی ہے جرنلسٹ, دیکھیے جرنلسٹ نتھنگ, وین جب یہ پورا قضیت جاری ہے کہ ابھی تک تو کوئی کلپیبلٹی اسٹیبلش نہیں ہوئی ہے کہ کیا الزامات ہیں اور اس پہ کون گلٹی ہے. استعارے کے طور پر استعمال ہوا نا, آپ کی جانب سے اگر جے آئی ٹی کو کوفے والا کہا گیا, آپ کی جانب سے اگر جے آئی ٹی کو پارٹی ہیں, لیکن وہ دربار یزید کہا گیا, آپ کا ایک رپورٹر او پی ٹی آئی کا نمائندہ تو نہیں ہو سکتا. بالکل بھی نہیں ہے سر, نہ یہ شو پی ٹی آئی کا, اس لیے تو آپ یہاں پہ موجود ہیں, اس لیے تو آپ یہاں پہ موجود نہیں ہیں, اس لیے تو آپ یہاں پہ موجود ہیں. بالکل ثابت نہیں ہوا سر, بالکل ثابت نہیں ہوا. اٹس اے میٹافر, اٹس اے میٹافر, اٹس اے پوئٹک ورڈز. ڈار صاحب کیا رسپانس کریں گے آپ؟ یہ جے آئی ٹی آپ کی ایکسٹینشن ہے, آپ کی ایکسٹینشن عمران خان کی ایکسٹینشن ہے. نارملی جان اچکزئی صاحب بڑے کول پرسن ہے, لیکن آپ نے آج دیکھا کہ کس طرح یہ آج کل پی ایم ایل این کا کوئی بھی دوست نہیں ہے سر. کوئی بھی محب وطن, کوئی بھی محب وطن پاکستانی اگر آج کرپشن کی بات کرتا ہے تو انہیں یہ لگ رہا ہے وہ عمران خان کا ساتھی ہے.
پہلے تو یہ جے آئی ٹی کو ٹارگٹ کر رہے تھے اور آج میں دیکھ رہا ہوں انہوں نے آپ کو بھی کہہ دیا کہ آپ پی ٹی آئی کے ہیں، اور میں سمجھ تو آپ ان کو بھی اتنا ہی موقع دے رہے ہیں جتنا مجھے دے رہے ہیں اس فورم پہ بیٹھ کے اپنی اپنی جماعت کو ڈیفینڈ کرنے کا، اور حق رکھتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہنے کا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ان سب کی ایک ہی ٹون ہے، کمرے میں جاتے ہیں ہنس رہے ہوتے ہیں جوڈیشل اکیڈمی کے اندر، باہر نکلتے ہیں ان کے اصحاب پہ جو ہے عمران خان سوار ہوتا ہے اور ان کے چہرے دیکھنے والے ہوتے ہیں، اور آج پاکستانی قوم میں کہنا چاہتا ہوں ان کے چہرے پڑھ کے سمجھ چکی ہے کہ آنے والے دنوں میں فیصلہ کیا آنے والا ہے۔ میں بریک لے لوں سر، میں چاہوں گا آپ کا آرگومنٹ ضائع نہ ہو اور آپ سے جو سوالات کرنے بند وہ بھی پھر موقع پہ کیا جائے۔ وقفہ لیتے ہیں، عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور سینیٹر سمرو صاحب بھی، ان سے بھی بات کریں گے بریک کے بعد۔ ڈینٹل کریم کا خاص فارمولا سینسٹیویٹی مسوڑوں سے اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں۔ میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ۔ دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD۔ تجربہ بھی، سوچ بچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی، اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں، پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر، ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ، یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس ڈی این اے۔ ہم عوام ہیں یا رعایا، ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب، کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں۔ دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں، تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے لیکن ثبوت کی روشنی، ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا ایٹ 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ۔ جو مزید باتیں ہوئیں جوڈیشل اکیڈمی کے باہر وہ بھی سنوانا چاہتا ہوں، پھر میں سمرو صاحب کے پاس جاؤں گا اور عرفان قادر صاحب کے پاس جاؤں گا۔ آصف کرمانی صاحب نے ایک گفتگو کی ہے، اب اس کو آپ
اور باقی شرکا کس طرح سے پرسیو کرتے ہیں, کس طرح سے لیتے ہیں. انہوں نے ایک طرح سے تنبیہ کر دیا جے آئی ٹی کو کہ 10 جولائی کے بعد اب آپ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے, ذرا سن لیں ایک دفعہ. اور یہ 10 جولائی کو اللہ خیر کرے خیریت سے یہ وقت گزر جائے. میں جے آئی ٹی سے بڑے احترام سے عرض کرتا ہوں کہ آپ بھی اپنے کھاتے تیار رکھیں. یہ قوم کا پیسہ ٹیکس منی ہے جو آپ استعمال کیا اور آپ نے کر رہے ہیں. اس کی ایک ایک پائی کا, ایک ایک آنے کا قوم آپ سے حساب لے گی انشاءاللہ. اچھا عرفان قادری صاحب, سوال یہ میرا جان صاحب سے بھی بنتا ہے لیکن ان کے پاس میں ذرا بعد میں آؤں گا کہ جے آئی ٹی کے کھاتے چیک کرنے کی بات کی جا رہی ہے سر, اور یہ بات تب کی جا رہی ہے کہ جب کہا گیا کہ شریف فیملی ذرا اپنے کھاتے تو کلیئر کرے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے بعد اب جے آئی ٹی کے کھاتے چیک کریں گے. عرفان صاحب, کین یو ہیئر می سر؟ عرفان صاحب کو غالباً آواز نہیں جا پا رہی میری. میں یہی سوال سینیٹر قیوم سمرو صاحب سے کرتا ہوں. سمرو صاحب, سر جے آئی ٹی کے کھاتے چیک ہوں گے 10 جولائی کو, 10 جولائی کے بعد, یہ کس طرح اشارہ جاتا ہے سر؟ یہ جے آئی ٹی کو کیا تنبیہ کی جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ تو وہی بات جو ہم شروع سے کہتے چلے آ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف صحیح اور سچا ثابت ہو رہا ہے کہ ہمیشہ حکمرانوں نے جب بھی ان کو حکومت ملی ہے تو انہوں نے طاقت کے زور پہ, جبر کے زور پہ, پیسے کے زور پہ سیاست بھی کی ہے اور ملکی اداروں کو خریدنے کی کوشش بھی کی ہے. جہاں انہوں نے پہلے پیسے کا استعمال کرنا شروع کیا ہے وہاں پہ اگر ان سے پیسے کی بات نہیں بنتی تو پھر یہ طاقت کا استعمال کرتے ہیں. یہ ان کا طریقہ رہا ہے. لیکن وہ پیش بھی تو ہو رہے ہیں نا سر ساتھ ساتھ, they are appearing before جے آئی ٹی as well. ایک منٹ مجھے صرف بات کرنے دیں, ایک منٹ سر, تاکہ وہ چیز تھوڑی کلیئر ہو جائے گی. آپ کو یاد ہوگا کہ جب انہوں نے بریف کیسیں لے کر کوئٹہ تک بھی گئے تھے, پھر معاملہ نہیں بنا, سپریم کورٹ پہ حملے بھی ہوئے, تو ایک تاریخ کا حصہ ہے. ابھی نیال ہاشمی کی تقریر کو اگر آپ اس انداز میں دیکھیں تو انہوں نے جو ججز, محترم ججز کے حوالے سے بات کی وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ہم زمین تنگ کر دیں گے ان کی. یہ بالکل وہی لہجہ ہے, وہی طریقہ کار ہے, وہی بات ہے. جملوں کا فرق ہے. اس وقت وہ ججز کے لیے تھا, اس وقت جے آئی ٹی کے لیے نہیں تھا. اب یہ جے آئی ٹی کے لیے, کیونکہ محترم ججز یہ آپ کا نقطہ آ گیا سمرو صاحب کہ جے آئی ٹی کو جو ہے وہ دھمکایا جا رہا ہے, یہ آپ کے کہنے کا مقصد یہ تھا. عرفان قادری صاحب, نہیں کہنے کا مقصد نہیں ہے, یہ مقصد انہوں نے کہا ہے. ہم تو صرف اس چیز کو ایلیبریٹ کرتے ہیں, بتاتے ہیں کہ یہی جملے کہیں, اسی تناظر میں کہیں کہ ٹھیک ہے. آپ کو کلیئرٹی ہے, آپ کو کلیئرٹی ہے نون لیگ کے سٹانس میں, رائٹ سر. چلے میں آپ کے پاس تھوڑی دیر بعد آؤں گا. سمرو صاحب وقت کم ہے, ہم کوئکلی آگے بڑھیں گے سر, کوئکلی آگے بڑھیں گے. عرفان قادری صاحب, سر جے آئی ٹی کے کھاتے 10 جولائی کے بعد اب چیک کیے جائیں گے, یہ کس لیے, کیا اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے آخر؟ میں سن نہیں سکا کہ آپ کا کیا سوال ہے. سر سوال میرا یہ تھا, میں نے اس سے پہلے کرمانی صاحب کا, آصف کرمانی صاحب کا ایک کلپ چلوایا, اس میں انہوں نے کہا کہ ہم تو اپنا حساب دے رہے ہیں, اب جے آئی ٹی تیار ہو جائے, جے آئی ٹی کے کھاتے جو ہیں وہ 10 جولائی کے بعد چیک کیے جائیں گے. جے آئی ٹی کہاں کہاں سیر سپاٹے کرتی رہی, یہ کھاتے اب ہم جو ہے وہ 10 جولائی کے بعد, یعنی جب فائنل رپورٹ آ جائے گی اس کے بعد ہم اب جے آئی ٹی کے کھاتے چیک کریں گے. جی تو آپ مجھ سے کیا عرض میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے آخر, جے آئی ٹی کے کھاتے کیوں چیک کیے جا رہے ہیں؟ آپ پہ الزام ہے, آپ اپنا الزام کلیئر کروائیں اور بات ختم. کیا یہ ضروری ہے کہ جے آئی ٹی کے کھاتے چیک ہوں گے؟ اب میرا خیال ہے کہ اتنے ہیوی ری ایکشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کو بجائے اس طرح کے یہ پولیٹیکل ریٹورک اور اس طرح کی یہ تھریٹننگ ٹون, اگر یہ لیگل پلین پہ اس ساری چیز کو دیکھیں تو ان کو چاہیے کہ اگر ان کے جب جے آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد اگر سپریم کورٹ کوئی بھی فیصلہ کرتی ہے تو اس سے پہلے ان کو سنے گی, اس میں یہ اپنا موقف پیش کریں, اور ان کے اگر کوئی قانونی تحفظات ہیں جے آئی ٹی کی فارمیشن کے بارے میں یا اور کچھ لیگل پوائنٹس یہ لینا چاہتے ہیں جو انہوں نے پہلے نہیں لیے, تو ان کو موقع ملے گا جب یہ رپورٹ پڑھیں گے. اور اگر رپورٹ کے خلاف بھی ان کے آبجیکشنز ہیں تو اس کا ذکر بھی یہ کر سکتے ہیں سپریم کورٹ کے سامنے. لہٰذا یہ طریقہ جو انہوں نے اپنایا ہے اس کی ضرورت میں سمجھتا ہوں نہیں ہے. چلیں جان صاحب, سر یہ کیوں اس کو یہ تو نظر آ رہا ہے کہ آپ جے آئی ٹی کے پیچھے پڑ گئے کہ جناب یہ دھمکی تھی پروسیڈنگ کے دوران, آپ انکوائری کرنے والے کو دھمکی دے رہے ہیں کہ بیٹا انکوائری مکمل ہو رہے اس کے بعد میں تیرے پیچھے آؤں گا. اب
देखिए धमकी तो खैर आपके अल्फाज है, मेरे नहीं है, लेकिन कोई पार्लियामेंट्री स्क्रूटनी से अबाव इनका नहीं है। पैरा ऑडिट हो सकता है, इनके जो बिजनेस अभी ट्रेवल है उस पर सवालात हो सकते हैं, जो टेक्निकल इक्विपमेंट इस्तेमाल हो रहे हैं, 24/7 मीडिया मॉनिटरिंग हो रही है, इसका एक कॉस्ट है। ये मैंडेट इनको किसने दिया है? यकीनन पाकिस्तान में एक अगर आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर से पूछेंगे तो वो इदारे हैं, उन्होंने अगर पूछना है तो उनकी मर्जी है, अगर ये फ्लैग करना है तो इससे आप थ्रेट लेंगे, ये आपकी इंटरप्रिटेशन है। लेकिन ये जजेस यहाँ पे नहीं बैठे कि तो इन अदालत हो, इन पे इनकी तबीयत पे बाहरी गुजरे। ये एक ऐसा केस है जिसमें पॉलिटिकल मैनोवरिंग हमें क्लियरली नजर आ रही है, लिहाजा पॉलिटिकली हमने इसको जवाब भी देना है। अगर वाकई ये एहतसाब होता तो जो सुप्रीम कोर्ट का मैंडेट था 13 सवाल तक, वो महदूद होता, हुदैबिया पेपर मिल्स की बात नहीं की जाती। वो तस्वीर जो लीक हुई है उसके पीछे को ऑर्गेनाइजेशन, आज अगर वो नाम सामने आया है तो ये GIT स्मैश हो जाएगी। आप JIT का फैसला कबूल करेंगे? फैसला तो नहीं, रिपोर्ट कबूल करेंगे? कोई रिपोर्ट जिसमें कतरी शहजादे का जो मेन क्लेम है हमारा, उससे आपने इंटरव्यू नहीं किया, वो जो तो सुप्रीम कोर्ट तैयार नहीं है ना, वो सब्जेक्ट नहीं है पाकिस्तान के, उसको प्रिविलेजेस हासिल है, पाकिस्तान का सिटीजन नहीं है। उसको जब आपने मेमो गेट में उस वक्त एक करेक्टर को सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, जब इफ्तिखार गिलानी के बेटे को आपने जो है प्रिविलेज दी है उनको वीडियो लिंक पे और दूसरे मरात, तो क्या हमारे लिए रूल ऑफ लॉ इक्वल नहीं है, या हम कहें कि हम इक्वल सिटीजन नहीं है? आर्टिकल 4 पे इंप्लीमेंट नहीं होता, देयर इज नो इक्वालिटी ऑफ लॉ। मंसूर इजाज का अगर वीडियो लिंक पे बयान रिकॉर्ड हो सकता है, हुसैन हक्कानी का भी गालिबन पहले वीडियो लिंक पे हुआ और बाद में वो पाकिस्तान आए, तो इनका क्यों नहीं हो सकता? एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन हो रही है करप्शन के ऊपर। अली आप बात कर रहे थे ना इनके ट्रीजन के ऊपर हो रही थी। देखिए मैं आता हूँ जरा, देखें आसफ करमानी साहब क्यों इनके असाब पे JIT सवार है। आज 19 और 20 ग्रेड के अफसरान इनको झंझोड़े हैं, जिस पैमाने की इन्होंने करप्शन किया है मुल्क पाकिस्तान में, इनके असाब पे वो एहतसाब सवार है जो आज तक इनका नहीं हुआ। मैं पाकिस्तानी कौम को बताना चाहता हूँ, एहतसाब के नाम पे ड्रामा होता रहा है इस मुल्क में। 35 साल में शरीफों का कभी एहतसाब नहीं हुआ इस मुल्क में। मुशर्रफ के साथ भी इन्होंने मुकमुका किया, पीपल्स पार्टी वालों के साथ भी ये मुकमुका करते रहे, और आज जब इनका एहतसाब हो रहा है उनकी चीखें सिर्फ इसलिए निकल रही हैं कि इनको नजर आ रहा है कि जो JIT की रिपोर्ट पेश होने जा रही है जिसमें ये बुरी तरह नाकाम रहे हैं। एक बार फिर जो 12-13 सवालात की हम बात कर रहे हैं उसका एक वन लाइनर जवाब है मनी ट्रेल, जो आज तक ये देने में नाकाम रहे हैं। आपने देखा जिस कौम की बेटी की ये बात कर रहे थे, कौम की बेटी नहीं थी वो बादशाह सलामत की बेटी थी जो आज पेश हुई हैं। उस बादशाह सलामत की बेटी थी मियां साहब और हसन हुसैन नवाज को कौमी गैरत और हिला की जुर्रत का मुजाहरा करते हुए आज तक मनी ट्रेल दे देनी चाहिए थी, जरूरत महसूस ना होती। मैं कहना चाहता हूं मरियम बीबी के पेश होने की, लेकिन इन्होंने करप्शन के पैसे को बचाने को तरजीह दी और अपनी बेटी बहन को अदालतों के कटेरों में इन्होंने खड़ा कर दिया। ये मैं वक्फा ले लूं इसी जुमले पे। मनी ट्रेल की जब बात आज की गई, मरियम साहिबा से जब पूछा गया कि मनी ट्रेल क्या आपने दे दी या नहीं, तो उस पर उन्होंने सवाल का जवाब देना मुनासिब नहीं समझा, वो चली गई। और हुसैन नवाज साहब जब वापस आए, उन्होंने जब गुफ्तगू की, उनसे यही सवाल पूछा गया तो उन्होंने बड़ी ही जोशीले अंदाज में उसका जवाब दिया, लेकिन वहां पर सुनने वालों ने और हमने खुद जब सुना तो उसमें मनी ट्रेल का फिर भी कोई जिक्र नहीं था। वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद जो और बातें की गई, मरियम साहिबा ने जो बातें की उन पर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। लाहौर की बेहतरीन लोकेशन पर 5 मरले के तैयार बंगले, इंपीरियल होम्स लाहौर। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर।
होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट, न्यूज, एनालिसिस, डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की सियासी भूचाल, रुपया पामाल। कोल्ड स्टार्ट पर ठंडा पानी। और कौम की बेटियां प्रोटोकॉल पर। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट, न्यूज, एनालिसिस, डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। सुनाना चाहूंगा, मरियम साहबा ने एक और बड़ी अहम बात की है। उन्होंने
ذکر کیا کہ بیٹی ہونے کے ناطے, بیٹی چونکہ ایک سافٹ پارٹ ہوتا ہے کسی بھی والد کے لیے, بیٹی ہونے کے ناطے استعمال کیا جاتا ہے تاکہ میرے باپ کو پریشر میں لایا جا سکے. یہ کیا گفتگو تھی, ذرا یہ سن لیں آپ. یہ پہلی لیکس نہیں ہے جس میں مجھے انوالو کیا گیا, پیناما لیکس, ایک ڈان لیکس بھی آئی تھیں, اس میں بھی مجھے انوالو کیا گیا تھا. وجہ یہ ہے باپ کو بیٹی کا نام استعمال کر کے انڈر پریشر لانا. جان صاحب, ڈان لیکس میں بھی یہی کوشش کی گئی تھی کہ بیٹی کا نام استعمال کر. یہ کس نے کیا تھا ڈان لیکس میں؟ ایسا لگتا ہے کہ مریم صاحبہ کو اور ڈان لیکس میں اور یہاں پر جو ہے وہ ایک ہی ہاتھ, ایک ہی جو ہے وہ گاڈ فادر نظر آ رہا ہے پیچھے جس نے ان کو پریشر میں لانے کی کوشش کی. جان صاحب دیکھیے سب پی ٹی آئی والوں نے الزام لگایا کہ مریم نواز صاحبہ ان کے پیچھے ہے. یہاں پہ جو سول سوسائٹی کے کچھ ممبرز ہیں انہوں نے الزام لگایا, حتیٰ کہ جو ریٹائرڈ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں انہوں نے بھی الزام لگایا. تو میں نے یہ نہیں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے الزام لگایا یا فوج انسٹیٹیوشن نے الزام لگایا ڈان لیک میں, لیکن ہمارے اپوننٹس نے لگایا اور انہوں نے ہر کوشش کی کہ گیٹ مریم نواز شریف پروجیکٹ کا جو گول ہے وہ ڈان لیک کے ذریعے حاصل کیا جا سکے. لیکن مریم نواز شریف اتنی تھریٹ کیوں ہے ان لوگوں کے لیے؟ مریم نواز شریف صاحبہ ابھی کوئی اتنی بڑی لیڈر تو ہے نہیں, اتنی بڑی تھریٹ کیوں ہے؟ اس لیے تھریٹ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کا کرزما, اس کا بیک گراؤنڈ, اس کی ٹریننگ اور اس کا کیا بڑا کیا انہوں نے ابھی تک, کیا ابھی تک ان کی سیاست میں قدم ہی نہیں رکھا اس طرح. دیکھیے ایک آج تو قومی سیاست میں جو ایک سیڑھی تھی انہوں نے عبور کی, اور ان کی لیڈرشپ کوالٹی, ان کی میٹیریل کہ وہ کس طرح لیڈرشپ میٹیریل ہے, ان کی کرزما, ان کی اوریٹری, ان کا کانفیڈنس پورے قوم کے سامنے آ گیا ہے. اب چونکہ ان کی ٹریننگ نواز شریف صاحب نے کی ہے جو ملک کی تاریخ کے 40 ایئرس کی ان کی گورننس کی ایکسپیرینس ہے, یہ ایک یونیک کمبینیشن ہے. اور ہمارے مخالفین ڈرتے ہیں اس بات سے کہ وہ میرٹ پہ نواز شریف کا مقابلہ نہیں کر سکے. تو ایک خاتون کی جو مسلم امہ میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد ایک ایمرجنگ ریئلٹی اور لیڈر کے طور پہ سامنے آئے گی, کس طرح ان کا مقابلہ کریں گے. اس لیے گیٹ نواز شریف پروجیکٹ واز پارٹ آف پورا پروگرام پڑا ہوا ہے, بعد میں آخری سینٹنس لیٹ می فنش. سو گیٹ مریم نواز پروجیکٹ واز پارٹ آف دھرنا 1, دھرنا 2 اور ڈان ایز ویل. ایک منٹ چلیں آپ بھی کر لیں. میں سن رہا ہوں یہ نون لیگ کے بالخصوص جو دباری ہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم مریم بی بی کو لے کے خوفزدہ ہیں, بڑی مقبول ہے. میں علی آپ کے پروگرام میں آج چیلنج کر رہا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ مجھے مریم بی بی سن رہی ہوں گی. مریم بی بی اعلان کریں انہوں نے پاکستان میں کس حلقے سے الیکشن لڑنا ہے. میری پارٹی کی سینئر لیڈرشپ تو دور کی بات ہے, یا خان صاحب پارٹی کا میں ادنا سا ورکر ہوں, انشاءاللہ تعالی مریم نواز جس حلقے سے بھی الیکشن لڑیں گی میں کھڑا ہو کے چیلنج کرتا ہوں کہیں سے بھی. اگر انہوں نے سیالکوٹ سے لڑنا ہے سیالکوٹ سے لڑ لیں, آگے لاہور سے لڑنا ہے, کہیں سے بھی لڑنا ہے, انشاءاللہ تعالی عمران خان کا یہ ٹائیگر عثمان ڈار مریم نواز کا مقابلہ کرے گا. اور ان کو پتہ چل جائے گا کہ عوام میں ان کی کیا پوزیشن ہے, ان کو پتہ چل جائے گا عوام میں ان کی کیا پوزیشن ہے. کیونکہ عوام آج تک یہ نہیں بھولی کہ میری لنڈن میں تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. وہ ان کو الیکشن میں پتا چلے گا کہ ان کی کہاں کہاں پراپرٹیز ہیں انشاءاللہ. اور میں انتظار کروں گا مریم بی بی کے جواب کا کہ وہ کون سے حلقے سے الیکشن لڑتی ہے, اور انشاءاللہ تعالی میں ان کا مقابلہ کروں. میں کاؤنٹر آفر آپ کو کرتا ہوں. آپ عمران خان صاحب اعلان کریں کسی بھی حلقے سے مریم نواز صاحبہ کے مقابلے میں الیکشن میں آئے, ان کی ہم ضمانت ضبط کر دیں گے. میں کہہ رہا ہوں کہ میں لڑوں گا, آپ کہہ رہے عمران خان. میں تو لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں, میں تو ورکر پی ٹی آئی کا اعلان کر رہا ہوں آج. مریم بی بی آپ بتائیں کہاں سے الیکشن لڑیں گے, انشاءاللہ تعالی عثمان ڈارا کا مقابلہ کرے گا. میں چیلنج کرتا ہوں الیکشن ہارے گی, ضبط ہو جائے گی, آپ الیکشن ہارے گی, ضبط ہو جائے گی. I challenge you. چلے دونوں طرف سے چیلنج ہو گیا جی. عرفان قادر صاحب, سر ایک لیگل نکتہ آپ سے, اگر جس طرح کہہ رہے ہیں کہ حمد بن جاسم اگر بیان ریکارڈ نہیں کرا پاتے کسی بھی وجہ سے تو جو رپورٹ جائری تشکیل دے گی اس کی کوئی اتنی خاص اہمیت نہیں ہوگی, یہ موقف ہے نون لیگ کا. سر کیا لیگل پوائنٹ آف ویو کیا ہے سر اس میں, حمد بن جاسم کے بیان کے بغیر رپورٹ نامکمل ہے کیا؟ دیکھیں جاسم صاحب کے دو بیان ہیں. ایک جو بیان ہے ان کا وہ تو یہ ہے کہ میاں شریف نے ان کے والد صاحب کو کچھ انویسٹمنٹ کے پیسے دیے تھے اور اس کے بعد وہ انہوں نے وہاں پہ لگائے اور اس سے پھر ان کو جو بھی منافع ہوا فائدہ ہوا وہ پھر اس بہت سارا ان کو لٹایا گیا. تو مختصراً وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں شریف نے ان کو کوئی سیپلنگز دیے تھے جو وقت کے ساتھ بڑے تناور درخت بن گئے اور انہوں نے پھر بے بہا پھل دینا شروع کیا, اور اسی پھل کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے اس سے مزید بزنس کی
اور ان کو بہت فائدہ ہوا، تو یہ سارا تواتر کے ساتھ ان کو بتانا ہوگا. اس میں اگر کوئی ڈاکیومنٹس ہیں جو یہ اسٹیبلش کریں گے تو اس ڈاکیومنٹ کی تو ریلیونس ہو سکتی ہے اگر وہ جینوئن ڈاکیومنٹس کو پیش کریں، لیکن اگر یہ زبانی بات ہی ہے تو پھر یہ ہیر سے ہے اور اس کی کوئی... عرفان صاحب میرا سوال تھوڑا مختلف تھا. دیکھیں حمد بن جاسم قطری شہزادہ یہ ڈیفنس کا وٹنس ہے، تو ڈیفنس کا وٹنس پروڈیوس کرنا کس کا کام ہے؟ ڈیفنس کا کام ہے یعنی میاں نواز شریف صاحب کی فیملی کا کام ہے کہ JIT کا کام ہے؟ دیکھیں یہاں پہ اس کیس کے نا بہت ساری چیزیں ہیں. اگر تو یہ 3 ججز کا آپ آپریٹو پارٹ پڑھیں جی تو آپریٹو پارٹ میں لکھا ہوا ہے کہ JIT وہ ایویڈنس کلیکٹ کرے گی جس سے پتہ چلتا ہے کہ پراپرٹیز جو ہیں یہ لیجیٹیمیٹ سورس سے ایکوائر کی گئی ہیں. اب اس کا تو مطلب یہ ہے کہ JIT کو ان اے وے کہا جا رہا ہے کہ آپ میاں نواز شریف کو یہ موقع دیں کہ وہ آپ کے سامنے وہ ایویڈنس رکھ سکیں، وہ ایکسپلینیشن رکھ سکیں جس سے کہ وہ ثابت کر سکیں کہ یہ ویلڈ لیجیٹیمیٹ سورسز سے یہ اثاثہ جات بنائے گئے ہیں. تو یہاں پہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ پھر جو بارے ثبوت ہے وہ تو پرائم منسٹر صاحب پہ ہوگا. اب پرائم منسٹر صاحب نے ساری چیز سے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ یہ سپریم کورٹ میں جو ان کا موقف تھا کہ میرے والد صاحب اور میری اولاد کے درمیان یہ معاملہ ہے، میں تو ان بزنسز سے اب باہر آ گیا ہوں، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن سپریم کورٹ نے سم ہاؤ یہ بات نہیں مانی اور اسی لیے انہوں نے فیصلے میں بھی لکھا ہے کہ JIT ان کو بھی اس میں ایگزامن کر سکتی ہے. تو سپریم کورٹ نے سارا بارے ثبوت اب میاں نواز شریف پہ رکھ دیا ہے اور مریم نواز صاحبہ نے بھی آج کہا کہ ان کو اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ ان پہ الزام کیا ہے. اور حسین نواز صاحب کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ شہباز صاحب نے کہا کہ وہ ایک بچے کو اتنی لمبی تفتیش انہوں نے کی ہے تو وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ بھی بچے ہیں. تو اصل میں جو پیچھے جو کرتے دھرتے ہیں وہ میاں نواز شریف خود ہیں، لیکن میاں نواز شریف نے پارلیمنٹ میں تو یہ کہا تھا کہ میں یہ ذرائع بتائے تھے جہاں سے انہوں نے یہ اثاثہ جات خریدے ہیں، لیکن سپریم کورٹ میں ایک ڈیفرنٹ موقف لیا ہے. تو یہ جب سارے معاملے JIT کی رپورٹ اور سپریم کورٹ کی اسٹیٹمنٹ اور سپریم کورٹ میں ان کا موقف جب یہ سارا سپریم کورٹ کے سامنے آئے گا تو پھر اب دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ اس میں کیا ویو لے. مجھے وقفہ لینا ہے اسی نقطے پہ. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو میں قیوم سمرو صاحب سے بھی ان کا انالیسس دوں گا، لیکن ساتھ ساتھ ناظرین یہ ایک اور نقطہ، یہ میرا خیال ہے قانونی نقطہ ہے جو مریم صاحبہ نے اٹھایا آج اپنی تقریر کے دوران. انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے میں میرا کہیں نام نہیں ہے. میں عرفان قادر صاحب سے یہ پوچھوں گا کہ اگر ان کا نام نہیں ہے سپریم کورٹ کے فیصلے میں تو پھر کیوں کر کے JIT نے ان کو بلایا، اور اگر ہے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے تو پھر کس طرح سے جو ہے وہ یہ کہنے کے قابل ہیں کہ جناب میرا نام نہیں ہے تو مجھے کیوں بلایا جا رہا ہے. وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد یہ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. ٹیک اے بریک. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ
न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा at 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना उच्चा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। बिल्कुल सड़कों पर लाके जीता तो मेरा नाम शबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को
जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज आपके HD। सामने कुछ चीज़ें रखना चाहता हूँ, फैसला आप खुद कर सकते हैं, हमारे मेहमान इससे डिसएग्री भी कर सकते हैं। इमरान खान न्याजी वर्सेस मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान एंड रिस्पोंडेंट्स कौन है उसकी तशरीह आगे जस्टिस खुशा साहब ने खुद की है। वो लिखते हैं, फॉर फैसिलिटी ऑफ रेफरेंस मियां मोहम्मद नवाज शरीफ शैल बी रेफर्ड टू इन दिस जजमेंट एज रिस्पोंडेंट नंबर 1, वो खुद है मियां साहब, एंड हिज डॉटर नेमली मरियम सफदर शैल बी रेफर्ड टू एज रिस्पोंडेंट नंबर 6, यानी छठा रिस्पोंडेंट जो है वो मरियम साहिबा खुद है। और जहां ऑपरेशनल पार्ट आता है नाजरीन, वहां पे इस फैसले का ऑपरेशनल पार्ट जो है वो कहता है द JRT शैल इन्वेस्टिगेट द केस एंड कलेक्ट एविडेंस इफ एनी शोइंग दैट रिस्पोंडेंट नंबर 1 और एनी ऑफ हिज डिपेंडेंट्स और बेनामीदार्स ओन पोजेस, और यानी मियां नवाज शरीफ साहब और उनके डिपेंडेंट्स जो हैं उनसे भी पूछगछ करेगी। इससे पहले कि मैं कुछ सवालात और करूं नाज़रीन, जैसा कि हमने एक अपना सेगमेंट रखा है कि आप हमें ट्विटर पे अपना सवाल जो आपके जहन में है वो आप हमें सेंड करें, और उसमें जो सिलेक्टिव सवाल हैं 2 वो हम चलाएंगे। तो पहला सवाल जो है वो मैं चाहूँगा यहाँ पे आपके सामने जिन साहब का है, मोहम्मद मुदस्सर साहब का, जी मुदस्सर मुमताज़ साहब का, कि मरियम नवाज ने 2011 के इंटरव्यू में झूठ क्यों बोला। जान साहब सर ये सवाल जरा इस पर जवाब देने कि उन्होंने झूठ क्यों बोला मरियम साहब। पहले तो आप ये एस्टैब्लिश करें कि झूठ बोला, ये ऐसी बात है कि मैं कहूँ कि मैं नहीं कह रहा ना, उनका सवाल तभी तो मैं उसी को क्रिटिसाइज कर रहा हूँ। पहले तो मैं ये क्वेश्चन कर रहा हूँ, अगर मैं दावा इधर बैठ के करूँ कि कल आपने अपने प्रोग्राम में झूठ क्यों बोला, अस्यूम करूँ कि आपने बोला है और अस्यूम करूँ कि साबित है, अस्यूम करूँ कि कोर्ट ने आपको इसी बुनियाद पर कन्विक्ट किया है, तो ये 3 प्रोसेस है, ड्यू प्रोसेस मुल्क का है, मजाक ना बनाया। आइन को आप सिर्फ मुंह में आके कहें कि जी आपने झूठ बोला है और फिर आप खुद साबित करते रहे, ये इल्जाम है खान साहब के कि इससे पहले कि आप इल्जाम को साबित करें आप ऑलरेडी गिल्टी, आप घर चले जाए, आप लुटेरे, आप करप्ट है। ये पीटीआई के फॉलोअर्स ने कहा था कि जी मेरी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, नहीं वो पाकिस्तान में वो टुकड़े जोड़े गए थे, जो चैनल है वो सबको मालूम है, सबको मालूम है सर, जो आज आपकी तारीफें कर रहा है वो चैनल कौम के ऊपर इतना जुल्म ना करें, वीडियो के जरिए आप एस्टैब्लिश नहीं कर सकते एविडेंस जुडिशियल उसकी कोई, यानी जो हमारा आइन है जिसमें कहा गया कि कौन सी चीज एविडेंस होता है उसमें वो क्वालिफाई नहीं करता। क्विकली दूसरा सवाल ले लें, क्विकली दूसरा सवाल ले लें हम, फिर आगे बढ़ते हैं। आपने एक जो है यहाँ पे एक रेफर किया उसको, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि एक बात को, अच्छा अब सारे सवाल, क्योंकि अगला सवाल भी आपसे है ना, इसलिए मैं कह रहा हूं अगला सवाल ले लें, एक मिनट अगला सवाल ले लें, जरा अगला सवाल ले लें। अच्छा ये नूरुल साहिबा है, वो कहती हैं मरियम सफदर डजंट हैव एनी प्रॉपर्टी नॉर बिजनेस, हर हस्बैंड डज नॉट have any NTN number, how can they afford their son study abroad? जान साहब मोहतरमा को शायद नहीं मालूम कि जो सफदर साहब है उनके टैक्स रिटर्न उन्होंने जमा किए, उन्होंने अपना बिजनेस शो किया प्रॉपर्टी सॉरी उसकी एग्रीकल्चर की, और ये उनके जो अभी 2013 के रिटर्न है वहाँ पे सारा डिटेल है, उनका इनकम है, सफदर साहब उठाते हैं उसका इनकम मुझे नहीं मालूम, उसकी फैमिली खर्चे उसके बेटे को कौन देता है, क्या आपके बच्चे के बारे में मुझे मालूम है, अगर आपको ये सवाल जवाब चाहिए नेक्स्ट में रखे, मैं आपको सारा सफदर साहब की स्टेटमेंट से और मरियम बीबी की जो टैक्स की रिटर्न है उससे तो यही लग रहा है कि इनके जो माली मामलात हैं वो तो फरिश्ते चला रहे हैं, बच्चे मुल्क से बाहर पढ़ रहे हैं, उनकी फीसें कौन दे रहा है कोई पता नहीं है, कोई हिसाब किताब नहीं है। और जो मेरे भाई कह रहे थे ना कि मरियम बीबी ने झूठ नहीं बोला, अब तो ये खुद मान चुके हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हैं। वो बबलू को आपने देखा नहीं था आगे टीवी प्रोग्राम में कह रहा था, और चले हुसैन मैं कह लेता हूँ, लेकिन आजकल स्मार्ट हुए हैं, मुझे लग रहा है उन्होंने कोई वेट लूज किया या पता नहीं कोई क्या किया, अच्छा है उन्होंने अपने आप को, चले हमने फायदा ही किया ना, अगर हम बबलू कहते तो उन्होंने स्मार्ट भी नहीं होना था। कहना मैं ये चाहता हूँ कि अब इनको इस कौम पे इतना जुल्म नहीं करना चाहिए कि मान चुके हैं प्रॉपर्टीज हमारी हैं और फिर भी जाना चाहिए। सब कहते हैं जी उन्होंने झूठ नहीं बोला, मैं पहले भी यही कह रहा था कि जो अखलाकियात का बार एक लीडरशिप का चाहिए होता है किसी भी मुल्क की, किसी भी जमहूरियत में, वो ये खो चुके हैं। अगर ये पोर्ट्रेट कर रहे हैं कि मरियम बीबी नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो अखलाकियात अपनी इस स्टेटमेंट से मैं कहना चाहता हूं कि तबाह कर चुकी हैं कि मेरी लंदन में क्या पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है। ये जो अखलाकियात का बार है ये शरीफ फैमिली में ये पॉइंट आ गया। इरफान साहब सर आखिर में ये जो अभी चीजें बात खास तौर पे कि मेरा नाम नहीं है, मैं आपसे रहनुमाई चाहूंगा, फैसला आपने भी पढ़ा होगा, क्या जेटली के पास मैंडेट नहीं था कि वो मरियम साहिबा को बुलाती? देखें जरूरत नहीं थी मरियम साहिबा को बुलाने की, मैं समझता हूँ बुलाना भी नहीं चाहिए था। अच्छा सारा अगर आप केस देखें तो सुप्रीम कोर्ट में तो उन्होंने इस मौकफ को नहीं माना मियाँ साहब के, जिसमें कि मियाँ साहब ने अपने आप को जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की तरीके से उस तरह से अलहदा करने की कोशिश की है जिस तरह इफ्तिखार चौधरी साहब ने अपने आप को अरसलान से अलहदा किया था।
लिहाजा जब ये बात सामने आ गई थी और मियाँ साहब ने खुद पार्लियामेंट में भी कहा था कि वो ये तमाम ज़राए जो हैं वो बता देंगे, तो उनको सुप्रीम कोर्ट को और GIT को बता देना चाहिए था। और अगर उन्होंने GIT को बता दिया है तब भी मरियम नवाज़ वगैरह की ज़रूरत नहीं थी, और अगर नहीं बताया तो तब भी इनकी हैसियत मरियम साहिबा जो है वो बतौर एक बेनामीदार, एक डिपेंडेंट के, उनका तो कोई कसूर है सच नहीं है, क्योंकि मरियम नवाज़, हुसैन नवाज़, हसन नवाज़ तो दे वर बॉर्न विद अ गोल्डन स्पून। तो इसमें तो एसेंशली मियाँ साहब हैं सारा कुछ, क्योंकि वो होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस रहे हैं फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, और 2 दफ़ा चीफ मिनिस्टर, 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर, और पिछले तकरीबन इतने तवील अरसे से आज तक माशाल्लाह एक से एक बड़ा ओहदा जो है उनके पास रहा है। तो उनको चाहिए था एक्सप्लेन करते, उन्होंने चूंकि एक्सप्लेन नहीं किया तो GIT को ज़रूरत नहीं थी इन सब को बुलाने की, लेकिन अगर अब उन्होंने बुला लिया है। लेकिन मैं एक और बात करूंगा, अगर एडवर्स रिपोर्ट भी GIT दे देती है जी, तो ट्रायल तो सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकती ना। तो ये सोचना कि GIT की रिपोर्ट के बाद ये मामला किसी इख्तिताम को पहुंचेगा, तो माजी करीब जो आइंदा आने वाला ज़माना है उसमें करीब में तो हमें नहीं लगता कि चंद दिनों में ये सारा चीज़ जो है ये मंतकी अंजाम को पहुंच जाएगी। ये सारा बड़ा अभी तवील प्रोसेस है, और इससे पहले इलेक्शंस मुझे लग रहा है कि इरफान साहब बहुत शुक्रिया आपका, जान साहब और डार साहब आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन अपने सवालात के लिए हमारा ट्विटर हैंडल आपके सामने है, सैयद अली हैदर 13, इस पे ट्वीट कीजिए अपने सवालात जो कल के प्रोग्राम में शामिल किए जाएंगे। दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद। बीबी भी JIT में पेशी से इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी